Prime Minister Netanyahu to do more on this issue? Do you think he's doing enough? No. We're asked to make concessions? What message does this send Hamas? नाजरीन, हवाओं का रुख तब्दील हो चुका। इसराइल और नेतन्याहू की गुंडागर्दी अब मजीद नहीं चलेगी। अमेरिका ने इसराइल को शट अप कॉल दे दी। सदर जो बाइडन ने इसराइली वजीर आज़म नेतन्याहू को खूब खरी खरी सुना दी है। उसके साथ ही अमेरिका ने वाज़े कर दिया कि अब वो मजीद नेतन्याहू की जिद, अना और हठधर्मी को बर्दाश्त नहीं करेगा। गजा में जंगबंदी के लिए अब इसराइल नेतन्याहू से कोई मुशावरत नहीं होगी, यानी अमरीकी नुमाइंदे बराह रास्त हमास वफद से मुलाकात करके गजा में सूरत हाल मामूल पर लाने की बात करेंगे। अमेरिका की जानिब से इसराइल को शट अप कॉल देने के साथ ही बरतानिया ने नेतन्याहू को झंडी दिखा दी। बरतानिया ने इसराइल पर वाज़े कर दिया है उसे गजा में इस्तेमाल करने के लिए मजीद असला फराम नहीं किया जाएगा। इसराइली वज़ीर आज़म अमेरिका और बरतानिया के इस रवैये पर आग बगोला हैं। उन्होंने बंद कमरों में होने वाली गुफ्तगू अब खुलेआम करना शुरू कर दी है। नेतन्याहू ने न सिर्फ अमरीकी सदर जो बाइडन को गालियां दी, बल्कि अपने वजीर दिफा योगलैंड पर भी चढ़ दौड़े। दूसरी जानिब हमास ने साफ लफ्जों में खबरदार कर दिया है कि गजा से इसराइली फौज के मुकम्मल इनखला तक वो किसी मुआहदे पर अमल नहीं करेंगे। दोस्तों, एक जानिब गजा की पट्टी में इसराइल और हमास के दरमियान जंगबंदी मुआहदे की शिकों पर गौर किया जा रहा है, तो दूसरी जानिब इसराइल में वज़ीर आज़म नेतन्याहू और उनके हवारियों के खिलाफ गुस्से की लहर में शिद्दत आ चुकी है। नेतन्याहू पर यरगमालियों की वापसी के समझौते में रुकावट डालने का इल्ज़ाम आयद किया जा रहा है। दरअसल मज़ीद 6 इसराइली यरगमालियों की हलाकत के बाद अवाम नेतन्याहू से बदज़न हो चुके हैं। लोगों को अंदाज़ा हो गया कि नेतन्याहू कौमी सलामती और इसराइल की सालमियत के नाम पर सिर्फ अपने इक़्तिदार को तूल देने की कोशिशों में मसरूफ़ हैं। उन्हें यरगमालियों की वापसी या अमन से कोई दिलचस्पी नहीं है। अमरीकी व्हाइट हाउस ने गुज़श्ता रोज़ वाज़े किया था सदर जो बाइडन ने हतमी समझौते के हवाले से हिकमत अमली तय करने के लिए अपनी कौमी सलामती टीम के साथ सर जोड़े। इस इजलास में इसराइली यरगमालियों की रिहाई यकीनी बनाने और हमास को उनकी रिहाई पर राजी करने समेत मुख्तलिफ अमूर पर मुशावरत की गई। वॉइस ऑफ अमेरिका ने अपनी रिपोर्ट में दावा किया है कि सदर जो बाइडन इस मीटिंग में नेतन्याहू के रवैये पर बहुत नाराज थे। उन्होंने लगी लिपटे रखे बगैर कहा कि इसराइली वज़ीर आज़म कैदियों के तबादले का समझौता कराने के लिए किसी किस्म की कोशिश नहीं कर रहे। हर बार वो नई शर्त पेश करके मुज़ाकराती अमल को सबूताज कर देते हैं। इस बार अमेरिका ने हिकमत अमली तय करते हुए इसराइल के बजाय पहले मरहले में कतर और मिस्र के साथ बातचीत करने का फैसला किया है, ताकि मुज़ाकरात का इब्तदाई खाका तैयार कर लिया जाए और फिर सालिसों के जरिए हमास पर दबाव डालकर उसे जंगबंदी पर राजी किया जा सके। मीटिंग के बाद सहाफ़ी ने अमरीकी सदर से पूछा कि क्या इसराइली वज़ीर आज़म अपने यरगमाल बनाए जाने वाले शहरियों की रिहाई के लिए कुछ कोशिशें कर रहे हैं। इस पर सदर जो बाइडन ने एक लफ्ज़ में जवाब देते हुए कहा, नो। ये बात तो अब वाज़ेह हो चुकी है। सदर जो बाइडन नेतन्याहू की जिद, डिटाई और हठधर्मी से तंग आ चुके हैं। वो चाहते हैं कि जल्द अज जल्द गजा के किस्से को फारे करें, ताकि अमरीकी मुसलमानों के जज्बात को ठंडा किया जा सके, वरना नवंबर में होने वाले इंतखाबात में डेमोक्रेट्स का सफाया हो जाएगा। ज़राए का कहना है कि अमरीका की जानिब से अब की बार तजावीज़ इस शर्त के साथ पेश की जाएंगी कि इसराइल उन्हें मन्नो-अन कबूल करे या फिर मुस्तरद करे। जो बाइडन समझते हैं कि अब मजीद ताख़ीर और वक्त ज़ाया करने की गुंजाइश नहीं है। नेतन्याहू ने गुज़श्ता रोज़ एक बार फिर कहा कि कुछ भी हो जाए इसराइली फ़ौज फिलाडेल्फिया राहदारी से बाहर नहीं जाएगी। इस हवाले से अमेरिका समेत किसी भी मुल्क का दबाव कबूल नहीं करेंगे। अमरीकी मीडिया से गुफ्तगू में नेतन्याहू का कहना है कि अमरीकी सदर को हमारे 6 यरगमालियों की हलाकत के बाद हमास पर दबाव डालना चाहिए। उल्टा वो मुझे मोरदे इल्ज़ाम ठहरा रहे हैं। हमसे कहा जा रहा है कि रियायत करें। ये मुतालबात हमास को क्या पैगाम देते हैं? पैगाम ये है कि वो मजीद यरगमालियों को मार डालें। बाइडन और सालिसों को अब रियायत देने की बात हमास से करनी चाहिए। इसराइली वज़ीर आज़म का ये मुतालबा किस कदर गैर मंतकी और गैर ज़रूरी है कि नेतन्याहू के हम नवाला व हम प्याला उनकी किचन कैबिनेट के अहम तरीन रुकन वज़ीर दिफा योगलैंड भी उन पर तनकीद करने लगे हैं। वज़ीर दिफा ने नेतन्याहू के ताज़ा बयान पर रद्द अमल में कहा कि ये एक गैर ज़रूरी कैद है जो हमने खुद पर मुसल्लत कर ली है। यानी फिलाडेल्फिया राहदारी का मुतालबा खुद इसराइली वज़ीर दिफा के नज़दीक भी अहम काना है। योगलैंड ने खबरदार किया कि यरगमालियों की जानों पर फिलाडेल्फिया राहदारी को तरजीह देना अखलाकी तौर पर शर्मनाक है। अब इस वक्त $1 मिलियन सवाल ये है, क्या नेतन्याहू अपनी मर्जी के बगैर किए जाने वाले किसी मुआहदे को तस्लीम करेंगे? और अगर मुआहदा हो भी जाए तो क्या उसकी पासदारी भी करेंगे? हमास ने एक बार फिर खबरदार किया है कि वो फिलाडेल्फिया राहदारी और गजा में इसराइली फौज को हरगिज नहीं ठहरने देंगे।
حماس رہنما محمود المرزاوی نے صاف لفظوں میں کہا کہ غزہ میں جنگ بندی کے لیے جاری مذاکرات میں قابض اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کی شرائط کو نکال دیا جائے گا۔ معاہدے میں فلسطینی عوام کی شرائط اور مرضی کے مطابق اقدامات کیے جائیں گے۔ الجزیرہ ٹی وی کو دیے جانے والے انٹرویو میں المرزاوی نے اس بات پر زور دیا کہ غزہ کی پٹی میں اسرائیلی قیدیوں کی رہائی صرف قیدیوں کے تبادلے کے معاہدے کے ذریعے ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ صہیونی فوج کو ہر صورت فلاڈیلفیا راہداری اور نتزارم کوریڈور خالی کرنا ہوگا۔ غزہ کی سرزمین سے آخری اسرائیلی فوجی کی واپسی تک جنگ بندی نہیں ہوگی۔ ہم نے یہ بات ثالثی کرنے والے قطر اور مصر دونوں کو بتا دی ہے۔ انہوں نے فوجی کارروائی کے ذریعے اسرائیلی قیدیوں کی رہائی کو بری طرح سے ناکامی قرار دیتے ہوئے نیتن یاہو پر تمام تجاویز میں رکاوٹ ڈالنے اور تبادلے کے معاہدے تک پہنچنے میں رکاوٹیں ڈالنے کا الزام بھی عائد کیا۔ المرزاوی نے دھمکی دیتے ہوئے کہا، ہم نیتن یاہو کو توڑ دیں گے اور وہ ہمارے سامنے گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہوگا۔ دوستو، اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو اس وقت دوہری مشکل میں ہیں، کیونکہ ایک طرف ان کے قابل اعتماد ساتھی اور وزیر دفاع یو گلنٹ بھی جلد از جلد حماس سے معاہدہ کر کے غزہ سے یرغمالیوں اور اسرائیلی فوج کی واپسی کے خواہش مند ہیں، جبکہ دوسری طرف نیتن یاہو کے مشیر قومی سلامتی بن گویر اور وزیر خزانہ بزلیل سموٹرچ جیسے انتہا پسند ہیں، جو جنگ بندی معاہدے کی صورت میں اسرائیلی وزیر اعظم کو حکومت چھوڑنے کی دھمکیاں دے رہے ہیں۔ نیتن یاہو اس وقت آگے کنواں اور پیچھے کھائی جیسی صورتحال سے دوچار ہیں۔ انہیں کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا کریں اور کیا نہ کریں، کیونکہ اگر وہ معاہدہ نہیں کرتے تو اس صورت میں وزیر دفاع، اسرائیلی فوج اور امریکہ کی مخالفت کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اگر وہ حماس سے سیز فائر ایگریمنٹ کر لیتے ہیں تو پھر اس صورت میں اتحادی بن گویر وغیرہ حکومت چھوڑ دیں گے۔ ظاہر ہے اس صورت میں نیتن یاہو کی حکومت ختم ہو جائے گی اور انہیں نئے انتخابات کرانا پڑیں گے۔ اسرائیل میں تو فارم 47 بن نہیں سکتا، لہٰذا اگلے الیکشن میں یقینی طور پر نیتن یاہو شکست کھائیں گے۔ اس بات کا اندازہ خود اسرائیلی وزیر اعظم کو بھی ہے کہ ان کے دوبارہ برسر اقتدار آنے کے امکانات نہ ہونے کے برابر ہیں۔ دراصل نیتن یاہو کو اصل خوف کرپشن کا ہے، کیونکہ ان کے سر پر کرپشن کے الزامات کی تلوار لٹک رہی ہے۔ اگر نیتن یاہو کی حکومت ختم ہو جاتی ہے تو وہ عدالتی نظام میں تبدیلی کے اپنے عزائم پورے نہیں کر پائیں گے اور انہیں یقینی طور پر سزا ہو جائے گی، جس کی مدت خاصی طویل ہوگی۔ ناظرین، امریکہ کی جانب سے شٹ اپ کال کے بعد برطانیہ نے بھی اسرائیل کو آنکھیں دکھانا شروع کر دی۔ برطانیہ نے اسرائیل کو اسلحہ اور ہتھیار برآمد کرنے پر پابندی لگا دی ہے۔ برطانوی وزیر خارجہ ڈیوڈ لیمی نے پارلیمان کو بتایا کہ جزوی پابندی ایسی اشیاء پر لگائی گئی ہے جو غزہ تنازع میں حماس کے خلاف استعمال ہو سکتی ہیں۔ پابندی کا اطلاق لڑاکا طیاروں، جنگی ہیلی کاپٹروں اور ڈرونز کے پرزوں پر بھی ہوگا۔ البتہ بین الاقوامی قوانین کے تحت برطانیہ اسرائیل کے دفاع بقا کے حق کی حمایت جاری رکھے گا۔ برطانوی وزیر کا کہنا تھا کہ خدشہ ہے ہمارے ہتھیار بین الاقوامی انسانی حقوق کی خلاف ورزی کے لیے استعمال ہو سکتے ہیں۔ یورپ میں انسانی حقوق کے لیے سرگرم تنظیموں کی جانب سے پچھلے کافی ماہ سے مہم چلائی جا رہی تھی کہ برطانیہ، فرانس، جرمنی اور امریکہ سے جو ہتھیار اور اسلحہ اسرائیل کو فراہم کیا جا رہا ہے وہ مظلوم فلسطینیوں کی نسل کشی کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے۔ عوامی دباؤ کے پیش نظر پہلے امریکی صدر نے گھٹنے ٹیکے اور اب برطانیہ بھی پیچھے ہٹنے پر مجبور ہو گیا۔ انگلینڈ کی سرکار نے جو بائیڈن کے غصے اور دباؤ کو اپنے لیے غنیمت جان کر اسرائیل کو اسلحہ اور ہتھیار فراہم کرنے پر پابندی لگا دی ہے۔ اسرائیلی وزیر خارجہ اسرائیل کارز نے رد عمل میں کہا کہ برطانیہ کے فیصلے سے ہمیں مایوسی ہوئی، اس سے حماس اور اس کے سرپرست ایران کو غلط پیغام پہنچے گا۔ دوستو، اب دیکھنا یہ ہوگا عوامی، امریکی اور برطانوی دباؤ کیا رنگ لاتا ہے۔ کیا اسرائیل اپنے مطالبات سے پیچھے ہٹ کر غزہ میں جنگ بند کر دے گا اور اپنی فوج واپس تل ابیب بلا لے گا؟ کیا غزہ سے فوج کی واپسی نیتن یاہو اور اسرائیل کی شکست نہیں سمجھی جائے گی؟ صہیونی فوج کی واپسی سے حزب اللہ، حوثیوں جیسی تنظیموں کے حوصلے بلند نہیں ہوں گے؟ ان تمام سوالوں کے جواب آنے والا وقت ہی دے گا، لیکن ایک بات طے ہے، اگر اسرائیل نے سیز فائر ایگریمنٹ نہ کیا تو پھر بہت دیر ہو جائے گی اور صہیونی ریاست کے بھی سابقہ سوویت یونین کی طرح حصے بکھرے ہو جائیں گے اور اسرائیل نامی ملک دنیا کے نقشے سے غائب ہو سکتا ہے۔